जूता पहनकर नमाज जनाजा पढ़ना कैसा है? जूता पहनकर नमाज जनाजा पढ़ना कैसा है? आप अंदाजा लगाइए कि जूता पहन के नमाज फर्ज पढ़ना ये सुन्नत है, बशर्ते कि वो जूता पाको साफ, उसके अंदर गंदगी नजासत जाहिरी तौर पर दिखाई न देती। तो आप जूता पहन के नमाज पढ़ सकते हैं। जब फर्ज पढ़ सकते हैं तो ये तो नवाफिल हैं, ये तो सुन्नत हैं। नमाज जनाजा बेशक जूता पहन करके आप पढ़ सकते हैं, कोई उसमें कबाहत कोई भी हरज नहीं है, बिला किसी हरज के और बिला किसी कबाहत के। बस अब मस्जिद के अंदर मसला ये पैदा होता है, मस्जिदें आज अल्हम्दुलिल्लाह बाकायदे मुज़य्यन हैं, आरास्ता हैं और कारपेट और कालीनें बिछी हुई हैं। अब हर आदमी जूता पहन के जाएगा तो गंदी हो जाएंगी, इसलिए जूता निकाल करके लोग पढ़ते हैं, तो वो भी जायज़ है। इसकी दलील क्या है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा मस्जिद नबी के अंदर नमाज पढ़ा रहे थे और सारे सहाबा पीछे खड़े हुए थे। ऐन नमाज ही की हालत में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नालैने मुबारक अपने जूते उतार दिए और फिर आपने नमाज मुकम्मल करी। जब सलाम फेरा तो देखा सारे सहाबा ने जूते उतारे, तो आपने पूछा मेरे सहाबा, मैंने तो जूते इसलिए उतारे कि ऐन नमाज की हालत में जिब्रील आए, उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी आपके जूते के अंदर गंदगी लगी हुई है, नजासत लगी हुई है, तो मैंने उतार दिए। तुमने क्यों उतारे? उन्होंने कहा अल्लाह के नबी हमने तो ये देखा कि प्यारे नबी ने नमाज की हालत में जूता उतार दिया तो हमने भी उतार दिया, हमने सोचा ये भी अल्लाह का कोई हुक्म होगा। तो अजीज़ान गिरामी, इससे पता ये चलता है कई बातों का। एक तो ये कि अल्लाह के नबी की सुन्नत की मोहब्बत सहाबा के दिलों में कितनी थी कि ऐन नमाज की हालत में देखा तो उसी के ऊपर अमल शुरू कर दिया। यहाँ तो रात दिन हम सुन्नत की फजीलत बयान करें, लेकिन दाढ़ी मूडने वाला दाढ़ी नहीं छोड़ता कि जनाब अली क्लीन शो न करें, कम से कम दाढ़ी बेचारी को आने दें। वो जैसे ही थोड़ी सी निकलती है फिर उस तरह लगा लेता है। और दाढ़ी भी कितनी जिद्दी है, कहती है तू करता रहे मैं निकलती रहूं। ये औरत बनने के चक्कर में रहता है, वो कहती है मैं तुझे मर्द बना के रहूं। इसको शर्म नहीं आती, अपने बीवी का चेहरे की तरह रहता है ये। तो ये हमारा किरदार है और वो सहाबा का किरदार था कि ऐन नमाज की हालत में देखा कि जूते निकले तो अल्लाह के नबी की मोहब्बत जूते निकले, इताअत में जूते निकले। दूसरा पता इससे एक और चला कि एक तो ये कि सहाबे कराम इताअत और फरमाबरदारी में किस तरह से मुस्तइद रहा करते थे, तैयार रहते थे। और दूसरी बात का कि जो लोग आज चिल्लाते हैं कि अल्लाह के नबी आलिमुल गैब थे, अल्लाह के नबी को सब पता था, सब कुछ जानते हैं और सब अल्लाह के नबी तो एक बहाना है। अब इनके जटलियात और इनके मुर्दे शुर्दे हड्डियां सड़ी गली बदबूद ये भी सब जानती हैं। बाबा बेटा देते हैं, बाबी बेटा बेटियां देते हैं, और यही नहीं मुहर्रम में अभी बैठ के खपच्चियों से जो ताजिए बनाते हैं वो भी मुरादें पूरी कर। इस तरह से शैतानी हरकतों ने इनको गुमराह कर दिया, अस्तगफिरुल्लाह। इससे ये पता चला कि अल्लाह के नबी को भी गैब का पता, अगर अल्लाह के नबी को गैब मालूम होता तो क्या अल्लाह के नबी गंदगी लगा के नमाज पढ़ना गवारा करते? और इससे तीसरी बात का भी पता चला कि मस्जिद नबवी हो या कोई भी मस्जिद, उससे बड़ी मस्जिद खाने काबा है, कहीं भी जूता पाक और साफ है तो उसमें नमाज पढ़ना जायज बल्कि सुन्नत है। ठीक है, जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह। इसी से एक मिलता जुलता सवाल है, जूता पहनकर कब्रिस्तान जाना कैसा है? जूता पहन के जब मस्जिद में जाना चाहिए, सवाल बस यह है कि कब्र के ऊपर नहीं पैर रखना चाहिए, चाहे जूता पहने हो चाहे नंगे पैर हो। कब्र की इज्जत है, कब्र का एहतराम करें। कब्र के ऊपर न जूता पहन के जाएं और न ही पैर जूता उतार के जाएं, दोनों हराम। अलबत्ता कब्रिस्तान में रास्ते बने हैं, आप बिल्कुल कब्रें बचा बचा के जूता पहन के जाएं, वो हर्ज नहीं है। माशाअल्लाह। तीसरा सवाल है, गैर मुस्लिमों का दिया हुआ चंदा मस्जिदों की तामीर में लगाया जा सकता है या नहीं? बिल्कुल लगाया जा सकता है, कोई हर्ज नहीं उसके अंदर, बिल्कुल लगाया जा सकता है। अल्लाह ताला उनको इसी दुनिया में जो अजर देना होगा देगा। अकीका क्या 7वें दिन के अलावा भी किया जा सकता है? 7वें दिन अकीका करना सुन्नत है, 7वें दिन अकीका करना सुन्नत है और हर आदमी को करना चाहिए। वो रिवायात हैं कि 14 दिन या 21 दिन की, लेकिन वो ज़ईफ हैं। लेकिन 7वीं तारीख को अकीका करना सुन्नत है। अब इसमें अहले इल्म ने एक मसला ये बयान किया कि कोई आदमी अगर इस्तिताअत नहीं रखता, ताकत नहीं रखता,
تو جب بھی اسے توفیق ملے 14 کو یا 21 کو یا سال بھر یا 2 سال کے بعد، جب بھی اللہ تعالیٰ اسے پیسہ دے تو وہ اپنے بچوں کا عقیقہ کر لے، کوئی حرج اس کے اندر نہیں ہے. انشاءاللہ معاملہ وسیع ہے، اللہ کے یہاں اس کو اجر ملے گا انشاءاللہ تعالی. لیکن ہے طاقت، لیکن ابھی خالہ نہیں آئی ہیں، ابھی بوا نہیں آئیں گی، ابھی فلانے کی شادی ہونی باقی ہے یا فلانا مہمان آئیں گے، تو یہ 1-2 بکرے ذبح کر کے اس میں عقیقے میں کھلا دیں گے، یہ غلط ہے. انما الاعمال بالنیات، اللہ کو تم دھوکہ نہیں دے سکتے، جیسی نیت ویسی برکت. اللہ جانتا ہے تمہارے پاس مال دینے والا تو اللہ ہی ہے، تو وہ جانتا ہے مال آیا ہے کہ دیکھو عقیقہ کرتا کہ نہیں کرتا. اب تم نے رکھا ہوا ہے مال پھر بھی نہیں، ابھی ننیحال والے نہیں آئے، ابھی فلانے، وہ غلط بات ہے، وہ حرام ہے، وہ جائز نہیں ہے. جی 5واں سوال. اچھا، ایک سوال محترم نے یہ کیا ہے کسی نے کہ کوئی ایک بیل یا کوئی بڑا جانور خرید کر، بھینس یا کوئی بھی، اس میں 7 عقیقے ایک بیگ کرتا ہے، تو یہ سنت سے صحیح نہیں ہے، یہ سنت نہیں ہے. ہاں لڑکا ہے تو 2 بیل کرے، اور لڑکی ہے تو، اب یہ تو لڑکیوں کا کمال ہے، بچیاں آتی ہیں تو باپ کو کہتی ہیں ابا دیکھو کتنی بڑی رحمت ہوتی ہیں بیٹیاں، کہ یہ لڑکا بھائی آئے نا تمہاری جیب ڈبل خرچ کروائے گا، میں آئی ہوں ایک ہی بس ہلکا پھلکا ایک ہی بکری بکرا دے دو خلاص. تو یہ بیٹیاں رحمت ہوتی ہیں، اللہ انہیں سلامت رکھے. بولو آمین، بولو بولو، نہیں تو تم آمین. ترس جاؤ گے، شادیاں نہیں ہوں گی تمہاری. بڑے جوان بنے پھرتے ہو. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. 5واں سوال ہے، کوئی اگر مرتا ہے تو اس کا مسجد میں اعلان کرنا کیسا ہے؟ میت کا اعلان کرنا. اب مطلب یہ ہے کہ میں جہاں تک میں نہیں جانتا، لیکن جہاں تک میرا علم یہ کہتا ہے جنازے کے لیے تیاری ویاری کرنے کا، اعلان کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے. 2 چیزوں کے لیے اللہ کے نبی نے منع فرمایا، ایک سودا بیچنے کے لیے، اور دوسرے گمشدہ اگر کوئی غائب ہوا، کسی کی بکری مرغا بچی بچہ جو غائب، وہ مسجد میں اعلان کرنے سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا. لیکن جنازے کا اعلان کرنے کے لیے تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسی، میرے علم میں ایسی کوئی حدیث نہیں ہے، اس لیے میں جانتا ہوں کہ کوئی حرج نہیں ہے انشاءاللہ. میت کو قبرستان لے جاتے سمے بیچ میں روکنا کیسا ہے؟ اگر ضرورت ہے تو روک سکتے ہیں، مطلب کوئی ضرورت ہے، مطلب کندھے بدلنے ہیں، یا نوز باللہ ٹریفک ہے، یا حادثہ کوئی ہو گیا، یا مطلب یہ ہے کہ کچھ لوگ ابھی آنا باقی ہیں، آ رہے ہیں. نہیں کوئی رکھنے ہونے کی کوئی ایسی حدیث تو نہیں ہے، لیکن ضرورت ہے تو رکھ سکتے ہیں. بلا ضرورت خواہ مخواہ یہ عادت بنا لینا کہ رسم ہے، نہیں روکو، تو یہ غلط ہے. نہیں غلط ہے، یہ غلط ہے. اگر رسم بول کے رکھتے ہیں تو یہ غلط ہے. ایک سوال یہ بھی حضرت، جی اگر قرآن مجید کا اوراق پھٹ جائے تو اس کو کیا کرنا بہتر ہوگا؟ قرآن مجید بوسیدہ ہو جائے، پھٹ جائے، یا بھیگ جائے، یا پڑھنا مشکل ہو، تو 2 شکلیں ہیں اس کی. یا تو اسے آپ کنویں میں پتھر اتھر باندھ کے ڈال دیں، اور یا تو کہیں دریا ندی کے کنارے کھود کر کے اور اس کو اس کے اندر دفن کر دیں تاکہ وہ مٹی ہو جائے. یا اگر ایسا نہیں کچھ ہے تو اس کو جلا کر کے، راکھ کر کے اس راکھ کو کہیں دفن کر دیں، ختم. تو اب اس میں سب سے بڑا سوال یہ، کیا قرآن کو جلانا جائز ہے؟ جی جائز ہے، کوئی حرج نہیں. قرآن کو ضرورت کے لیے جو بوسیدہ ہے، بے ادبی نہ ہو، اس لیے اس کے جلانے میں کوئی قباحت، کوئی وہ نہیں ہے. یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، یہ آپ نے جب تمام مصاحف کو منگایا اور سب امت محمدیہ کو ایک مصحف تیار کیا کہ یہ اب پوری دنیا میں یہی جائے گا مصحف، یہی قرآن، اور باقی جو نسخے تھے وہ سارے نسخے حضرت عثمان غنی نے جلانے کے حکم دے دیا، اور وہ جلا دیے گئے اور وہ دفن کر دیے. تو یہ جائز ہے، کوئی حرج نہیں. جی ماشاءاللہ، جزاک اللہ، حیاک اللہ، نذرک اللہ، امرک اللہ. حضرت والے سے بس اس شعر کے ساتھ خود بھی ودا ہونا چاہیں گے، اور حضرت والوں کے شان میں یہ کہنا چاہیں گے کہ آپ سرزمین سیمانچل، کٹیہار ضلع، سرزمین چانپی، تال گھاٹ میں آپ تشریف لائیں. ہماری ادنا سی دعوت قبول کر کے آپ ہمیں شرف قبولیت سے نوازیں.
میں آپ کو، آپ کی پوری ٹیم کو اور آپ کے جتنے بھی منتظمین ہیں سب کو تہہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔